प्रेज़ द लॉर्ड, मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। खुदावंद यीशु मसीह का नाम आपको मुबारक हो। मैं खुदा का खादिम पास्टर आसिफ और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं द वर्ड ऑफ गॉड। आए कलाम मुक़द्दस में से आज इस वक्त में हम कलाम मुक़द्दस की चंद बातों को सीखेंगे। मेरे साथ निकाल सकते हैं आप रोमियो का खत, उसका पहला बाब और उसकी 18वीं आयत से मैं पढ़ने लगा हूँ। और आज हमारा जो टॉपिक है, जिसका बात पर हम बात करने लगे हैं, वो है खुदा के बारे में जानना। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, क्योंकि खुदा का गज़ब उन आदमियों की तमाम बेदीनी और नाराज़गी पर आसमान से ज़ाहिर होता है, जो हक़ को नाराज़गी से दबाए रखते हैं। आगे लिखा है, क्योंकि जो कुछ खुदा की निस्बत मालूम हो सकता है, वो उनके बातन में ज़ाहिर है। ये लोगों के बारे में खुदा का कलाम जो है वो बता रहा है, इसलिए कि खुदा ने उसको उन पर ज़ाहिर कर दिया है, क्योंकि उसकी यानी खुदा की अनदेखी सिफ़तें यानी उसकी अज़ली कुदरत अलूहियत दुनिया की पैदाइश से वापस से बनाई हुई चीज़ों के ज़रिया से मालूम होकर साफ नज़र आती है, यहाँ तक कि उनको कुछ उज़र बाकी नहीं। और अगली आयत कहती है, इसलिए कि अगरचा उन्होंने खुदा को जान तो लिया, अगरचा उन्होंने खुदा को जान तो लिया। जब हम ये पैराग्राफ रोमियो के खत में पढ़ते हैं तो इसकी हेडिंग अगर देखें तो वहाँ पर लिखा है इंसान की खताकारी, यानी इंसान इसके अंदर खता कर रहा है कि वो खुदा को जानता तो है, खुदा के बारे में कि कोई जो है इस दुनिया को चलाने वाला है और वो खुदा है। हर एक कौम, हर एक कबीला, हर एक शख्स, इंसान जो है वो ये इस बात पर इत्फाक करता है कि खुदा है। कलाम कहता है उन्होंने जान तो लिया, अगरचा उन्होंने जान तो लिया खुदा के बारे में, लेकिन आगे क्या लिखा है, मगर उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी ना की। इस आयत को पढ़कर जो मुझे समझ आया कि खुदा ये चाहता है कि जानने का मतलब ये नहीं कि हम सिर्फ उसको मुंह से या सिर्फ उसको अपने ख्यालात से ही सिर्फ इस बात का इजहार करें, बल्कि खुदा ये चाहता है कि हम खुदा की खुदाई के लायक उसकी तमजीद भी करें और उसकी शुक्रगुजारी भी करें। यानी आपकी तमजीद और आपकी शुक्रगुजारियाँ जो है ये साबित करती हैं कि आप कितना खुदा को जानते हैं। कहते हैं अगरचा उन्होंने खुदा को जान तो लिया, मगर एक काम जो उनको करना था खुदा को जानने के बाद, वो ये था कि वो उसकी शुक्रगुजारी करते। वो ये था कि खुदा की खुदाई के लायक उसकी हमदो सनाकत से उसकी वर्शिप करते, उसकी सताइश करते, उसकी इबादत करते, उसकी बंदगी करते, उसकी जय जयकार करते। लेकिन कलाम यहाँ पर हमसे, आपसे, हम सबसे बात कर रहा है कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसके ऑपोजिट किया, इसके अगेंस्ट किया। कलाम कहता है उन्होंने जान तो लिया है मगर उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी नहीं की, बल्कि एक और काम उन्होंने किया है। वो क्या किया है? वो ये किया है कि बल्कि बातिल ख्यालात में पड़ गए। बातिल ख्याल, वर्थलेस, जिसके आगे पीछे कोई सर कोई पैर नहीं, उन ख्यालों में जो है वो पड़ गए हैं। वो उन ख्यालों में हर वक्त रहते हैं। खुदा के बारे में जानते हैं कि खुदा ही सब कुछ करेगा, मुंह से भी कहते हैं खुदा का शुक्र हो, लेकिन जब इबादत का वक्त आता है, जब शुक्रगुजारी का वक्त आता है, जब तमजीद करने का वक्त आता है, जब खुदा के नाम को ऊंचा और बुलंद करने का वक्त आता है, उस वक्त वो अपने एक्ट से, अपने अमाल से, अपनी बातों से, अपनी सोचों से, अपने किए गए अमल से ये साबित नहीं करते कि खुदा वाकई हमारी ज़िंदगी में है या हम खुदा को जान चुके हैं। क्योंकि खुदा को जानने का मतलब इस आयत के मुताबिक ये है कि हम उसकी शुक्रगुजारी करने वाले बने। हम बातिल ख्यालात, वर्थलेस चीज़ों की तरफ नहीं, बल्कि खुदा की तरफ जो हमेशा रहने वाला है, जो हमेशा कायम रहेगा, हमेशा दायम रहेगा, उसकी शुक्रगुजारी करने पर जब हम आमादा हो जाते हैं, करने के लिए जब हम तैयार हो जाते हैं, करने के लिए जब हम हर वक्त तैयार और बेदार रहते हैं। कलाम कहता है वक्त बे वक्त मुस्तैद रह, और शुक्रगुजारी और तमजीद ये खुदा हमसे चाहता है। खुदा चाहता है कि अगर कोई इंसान इस बात का दावा करता है कि वो मुझे जानता है, तो फिर वो मेरी तमजीद करे, फिर वो मेरी हम्द करे, फिर वो मेरी सताइश करे, फिर वो हर एक बात के लिए जो खुदा ने इंसान को दी है उसकी शुक्रगुजारी खुदा उनकी पाक हज़ूरी में उसकी तमजीद करके गुजारे। आगे लिखा है बल्कि बातिल ख्यालात में पड़ गए, और फिर इसका रिजल्ट उनकी ज़िंदगी में आया।
میں آج جو آپ کے سامنے ایک بات رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب بھی ہم خدا کو جانتے ہیں اور جان کر ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، اس کی حمد کرتے ہیں، تب بھی رزلٹ آتا ہے۔ اور جب ہم اس کی جانتے ہوئے، ہمیں آج اگر مسیحیوں کو دیکھیں تو مسیحی جانتے ہیں کہ عبادت کیا ہے اور کرنی چاہیے لیکن نہیں کرتے، تو اس کا رزلٹ ایک نہ ایک ان کی زندگی کے اندر بے برکتی کی صورت میں، ایک نہ ایک ان کی زندگی میں ایک بڑی بیماری، بڑی لاچاری کی صورت میں جو ہے وہ لوگ بھی دیکھتے ہیں اور وہ خود بھی دیکھتے ہیں۔ لیکن کلام فرماتا ہے کہ تم خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا، جب وہ تمہیں روٹی اور پانی پر برکت دے گا۔ عبادت کرنا، بندگی کرنا، شکر گزاری کرنا، خدا کی حضوری میں رہنا، یہ ہماری زندگی میں برکتوں کا وسیلہ ہے، برکتوں کو لے کر آنے کے لیے ایک ذریعہ ہے۔ اور خدا نے یہ فارمولاز، خدا نے یہ قانون، خدا نے یہ شریعت، خدا نے یہ آئین، فرمان اور حکم ہمیں اسی لیے دیے ہیں کہ ہم ان پر عمل کر کے ہم اپنی برکت کو گین کر سکیں، ہم اپنی برکت کو حاصل کر سکیں۔ میرے عزیزو، کلام خدا کے مطابق خدا کو جاننے کا مطلب اس کی شکر گزاری کرنا ہے، خدا کو جاننے کا مطلب اس کی تمجید کرنا ہے، خدا کو جاننے کا مطلب اس کی پاک حضوری میں رہنا ہے۔ خدا کو جاننے کا مطلب ہے کہ جب بھی کوئی بھی انسان کچھ کر رہا ہو تو وہ اس کو سامنے رکھ کر کرے کہ میں خدا کو جانتا ہوں، خدا کو کیا یہ چیز پسند آئے گی یا نہیں، کیا یہ چیز خدا کی حضوری میں یا خدا کے سامنے ٹھیک ہے یا نہیں۔ جب کوئی انسان کسی کو جان جاتا ہے پھر وہ اس کو سامنے رکھ کر ہر ایک چیز کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور کلام کہتا ہے ان کا رزلٹ کیا آیا، جنہوں نے اس بات کو جان لیا لیکن شکر گزاری نہیں کی۔ کلام کہتا ہے کہ ان کے بے سمجھ دلوں پر اندھیرا چھا گیا۔ پہلے بے سمجھ دل تھے اور پھر اوپر اس کے اندھیرا چھا گیا۔ اور 22ویں آیت کہتی ہے وہ اپنے آپ کو دنا جتا کر، آج اگر آپ دنیا کے اندر دیکھیں تو دنیا کے اندر آپ کو بڑے دنا ملیں گے جو اپنے آپ کو دنا جتاتے ہیں لیکن خدا سے وہ دور ہیں، خدا سے وہ دور ہیں۔ وہ بعض دفعہ اپنی دولت کو سامنے رکھ کر سمجھتے ہیں کہ شاید یہ خدا کی طرف سے بلیسنگ ہے، لیکن جب ان کی روحانی زندگی کو دیکھیں یا روحانی زندگی کو تھوڑا سا خریدنے کی کوشش کریں یا ان سے صرف ایک ہی سوال کر لیا جائے عبادت کے تعلق سے تو بعض دفعہ اسی میں وہ فیل ہوتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ برکت، وہ بلیسنگ، وہ دولت، وہ چیزیں، وہ صحت ہو سکتا ہے خدا کی طرف سے تو ہو لیکن وہ لانگ لائف نہیں چل سکتی، وہ لمبا نہیں چل سکتی۔ ایک وقت آتا ہے اور ایک وقت آ سکتا ہے کہ وہ کبھی بھی آپ کے ہاتھ سے جا سکتی ہے۔ کلام فرماتا ہے کہ جب خداوند دولت بخشتا ہے تو اس میں دکھ پھر وہ نہیں بلاتا، اس کو پھر وہ کلیئر رکھتا ہے۔ کلام کہتا ہے یہاں پر کیا ہوا ہے، وہ اپنے آپ کو دنا جتا کر بے وقوف بن گئے۔ اور آگے لکھا ہے غیر فانی اور خدا کے جلال کو فانی انسانوں، پرندوں، چپاؤں، کیڑوں مکوڑوں کی صورت میں بدل ڈالا۔ آگے 24ویں نے ان کے دلوں کی خواہشوں کے مطابق، ان کی دلوں کی خواہشوں کے مطابق جیسا وہ دل کے اندر سوچتے تھے ویسا، اس واسطے خدا نے، کس نے کیا؟ یہ خدا نے کیا ہے۔ لیکن یہ کن کے لیے؟ ان کے لیے جو کہتے ہیں کہ میں خدا کو جان تو گیا ہوں لیکن اس کی تمجید نہیں کرتے، اس کی ستائش نہیں کرتے، خدا کو خدائی کے لائق اس کی شکر گزاری نہیں کرتے، ان کے لیے یہ رزلٹ یہاں پر 24 آیت کے اندر لکھا ہے۔ رومیوں کا خط پہلا باب 24 آیت کے اندر یہ ایک رزلٹ کی صورت میں یہ آیت ہے کہ اس واسطے، کس واسطے؟ جو اوپر ہم نے جو کچھ بھی سیکھا ہے، اس واسطے خدا نے ان کے دلوں کو خواہشوں کے مطابق انہیں ناپاکی میں چھوڑ دیا۔ خدا نے چھوڑ دیا کہ ٹھیک ہے، اگر آپ کو جانتے ہوئے بھی خدا کو ورشپ نہیں کرنی، اس کی ستائش نہیں کرنی، اس کی بندگی نہیں کرنی، تو خدا پھر فیصلہ لینے کی قدرت رکھتا ہے، وہ فیصلہ لیتا ہے۔ اگر ہم کلام مقدس میں سے ایک ریفرنس پڑھیں، میرے ساتھ آپ نکال سکتے ہیں کلام مقدس میں سے یرمیہ کی کتاب، اور اس کا میں اگر آپ پڑھ کے بتاؤں، ابھی مجھے یہ ریفرنس یاد آ گیا تو میں آپ کو یہ پڑھ کے بتانا چاہتا ہوں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے یرمیہ 9 باب کے اندر جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پہ 23ویں آیت کے اندر بڑی خوبصورت بات جو ہے وہ لکھی ہے۔ میں 1 منٹ آپ کے لیے نکال رہا ہوں اور نکال کے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کیونکہ مجھے ابھی یاد آیا۔
थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू जीसस। खुदावंद आपको बरकत दे, आपको ब्लेस करे। अगर अभी तक आप इस वीडियो पर हैं तो खुदावंद आपकी ज़िंदगी में ज़रूर इस कलाम के वसीला से काम करेगा। आप हमें अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट जो है वो भेज सकते हैं 03120291 पर आप ये प्रेयर रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। आए यिर्मयाह 9 बाब और उसकी 23वीं आयत हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, खुदावंद यूं फरमाता है कि ना साहिब हिकमत अपनी हिकमत पर, ना कभी अपनी कुव्वत पर, और ना मालदार अपने माल पर फख्र करे, लेकिन और से सुनिएगा, लेकिन जो फख्र करता है इस पर फख्र करे कि वो समझता और मुझे जानता है कि मैं ही खुदावंद हूँ, जो दुनिया में शफ़क़त व अदल और रास्तबाजी को अमल में लाता हूँ, क्योंकि मेरी खुशनुदी इन्हीं बातों में है। खुदावंद फरमाता है, हालेलुया। यानी खुदावंद के कलाम के अंदर ये ऑथेंटिक बात, शहादत है इस बात की कि अगर हम उसको समझते और उसको जानते हैं तो ये हमारा फ़ख्र है, क्योंकि उसको समझना और जानना ही हमें तमाम तर मुसीबतों परेशानियों से बचा सकता है। खुदावंद आपको बरकत दे, ब्लेस करे, और उम्मीद करता हूँ कि इस कलाम के वसीला से आपने बरकत पाई होगी। अगर आपको बरकत मिली तो आप आगे इस चैनल को शेयर कर सकते हैं, इस मैसेज को शेयर कर सकते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।